अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। टीएस टेट, एपी टेट और डीएससी के लिए उर्दू पेपर 2, पेपर 1 और पेपर 3 के लिए उर्दू असबाक जो जमात शशम से दहम तक के पूरे असबाक मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगे। यही मेरी कोशिश है कि मैं ये सारे असबाक यानी कि जमात शशम से दहम तक सारे असबाक अपलोड कर सकूं। तो चलिए, आज का हमारा उन्वान है जमात हश्तम से। पहला उन्वान मनाजात मकबूल। मनाजात मकबूल है, ये रहा पहला, और शायर नहीं है, माखूज है ये। और सिंफ जो है हम्द है। हाँ, हम्द यही दुआ हम्द नात मनाजात ये सेम होते हैं, मगर थोड़ा थोड़ा इसमें फ़र्क होता है। हम्द और खुदा की शान में, खुदा की शान जिसमें बयान की जाती है, खुदा की शान को बयान करते हुए जो नज़म होती है उसे हम्द कहते हैं। मनाजात दुआ है, यानी कि अल्लाह की तारीफ़ करते हुए दुआ करना, इसे मनाजात कहा जाता है। और हम्द जो है वह अल्लाह की तारीफ़ बयान की जाती है, इस नज़म में से हम्द कहते हैं। और दुआ क्या है? और दुआ होती है, ये आप लोगों नात है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ उसमें बयान की जाती है, यही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा उन्वान मनाजात मकबूल। मनाजात मकबूल, यहाँ पर मदा दिया गया है। शायर इस नज़म में अपने दुखों और मुसीबतों का इजहार खुदाए बरतर के सामने करता है कि वही कारसाज है, इसके सिवा कोई नहीं। दुआ इबादत का मकसद है, दुआ के अहमियत को उजागर करना ही इस नज़्म का अहम मकसद है, यानी कि दुआ की अहमियत बताना, यानी कि अल्लाह की तारीफ करते हुए दुआ करना और दुआ की अहमियत को बताना ही ये मनाजात मकबूल है। यह हमारा आज का उन्वान है। तो यहाँ से स्टार्ट होते हैं मनाजात मकबूल। ऐ खुदाए पाक रहमान व रहीम, खाजी हाजात व वाहिब व करीम, ऐ अल्लाहुल आलमीन, ऐ बेनियाज दीन व दुनिया में हमारे कारसाज, तू ही माबूद और तू ही मकसूद है, तेरे ही हाथों में खैर वजूद है। हम तेरे बंदे हैं और तू है खुदा, तू करीमुल मुतालुक और हम हैं गदा। हम गुनहगार और तू गफ्फार है, हम भरे ऐबों से तू सित्तार है। हम हैं बेकस और तू बेकस नवाज, हम हैं नाचार और तू है चारासाज। तू वो कादिर है कि जो चाहे करे, जिसको चाहे दे, जिसे चाहे ना दे। तू वो दाता है कि देने के लिए दर तेरी रहमत के हरदम हैं खुले। तेरे दर पे हाथ फैलाता है, जो पा ही लेता है वो हर मकसूद को। मांगना हम पर किया है तूने फर्ज, और सिखा हमको दिए अदब अर्ज। मांगने को भी हमें फरमा दिया, मांगने का ढंग भी बतला दिया, बल्कि मजमून भी हर एक दरख्वास्त का हमको या रब तूने खुद सिखला दिया। हर तरफ से हो के हम खौरा व तबाह, आ पड़े अब तेरे दर पे या अल्लाह। गरचे या रब हम सरापा हैं बुरे, अब तू लेकिन आ पड़े दर पे तेरे। दिल में है लाखों उम्मीदें जलवा गर, हाथ उठाते शर्म आती है मगर। तू गनी है और हम हैं बेनवा, कौन पूछेगा हमें तेरे सिवा। है तू ही हाजत रवाए दो जहां, हम तेरा दर छोड़ कर जाएं कहाँ। अपनी रहमत हम पे अब मबजूल कर, ये मनाजात और दुआ कबूल कर। तो ये थी मनाजात जो दुआ थी। इसके बाद यहाँ पर खुलासा दिया गया है, अब खुलासा करेंगे। इस मनाजात में शायर ने आजिज़ी व इनकिसारी के साथ अपनी ख्वाहिशात और रंज व आलम को अल्लाह की बारगाह में पेश किया है। ऐ अल्लाह, तू पाक है, तू रहम करने वाला है, तू ज़रूरतों को पूरा करने वाला और करम करने वाला है।
اے دونوں عالم کے معبود، تو بے نیاز ہے، دنیا اور آخرت میں ہمارے کام بنانے والا، تو ہی عبادت کے قابل ہے اور تو ہی سب کا مقصود ہے۔ تیرے ہی ہاتھوں میں ہماری بھلائی ہے، ہم تیرے بندے ہیں اور تو خدا ہے، صرف تو ہی کرم کرنے والا اور گناہ گاروں کو بخشنے والا ہے، ہمارے گناہوں کو معاف کرنے والا، ہم مجبوروں کو کچھ ہے یہاں دینے والا، ہماری ناکامیوں کو کامیابیوں میں بدلنے والا اور صرف تو ہی قدرت رکھنے والا ہے۔ تیرے دروازے ہمیشہ محتاجوں کے لیے کھلے ہیں، تیرے آگے جو مانگنے بیٹھتا ہے وہ کچھ نہ کچھ پا ہی لیتا ہے، اسی لیے تو نے ہم پر مانگنا ضروری قرار دیا اور مانگنے کے آداب بھی بتلایا۔ اے اللہ، ہر طرف سے نا امید ہو کر تیرے دروازے پر آ گئے ہیں، ہم میں بہت سی برائیاں ہیں لیکن تیرے معاف کرنے کی کوئی حد نہیں، اسی لیے امیدیں لے کر آئے ہیں، تجھ سے مانگتے ہوئے شرم آتی ہے، تو غنی ہے، ہم محتاج ہیں، تیرے سوا کون ہماری سننے والا ہے، تو ساری دنیا کی حاجت پوری کرنے والا ہے، ہم تیرا در چھوڑ کر کہاں جائیں۔ اے اللہ، ہم مجبوروں کی طرف توجہ کر اور ہماری دعا کو قبول کر، آمین۔ یہ رہا خلاصہ مناجات مقبول کا۔ صنف سخن، یہاں پر صنف کی تعریف دیا گیا ہے کہ مناجات کسے کہتے ہیں۔ مناجات کے لفظی معنی دعا، عرض، التجا کے ہیں اور اصطلاح شاعری میں وہ نظم جس میں خدا کی تعریف کرتے ہوئے اپنی حاجتوں کا اظہار اعجاز و انکساری کے ساتھ کیا جائے، مناجات کہلاتی ہے۔ تو یہ ہے مناجات کسے کہتے ہیں۔ مناجات کے لفظی معنی جو ہیں وہ دعا ہے، عرض ہے، التجا کرنا ہے، اور اصطلاح شاعری میں وہ نظم کو کہہ رہے ہیں جو خدا کی تعریف کرتے ہوئے اپنی حاجتوں کا اظہار جو عاجزی و انکساری کے ساتھ اللہ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اسے ہی مناجات کہتے ہیں۔ اس میں سے کوشچن آ سکتا ہے۔ تو یہاں پر سٹارٹ ہوتا ہے ہمارا گرامر، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ یہاں سے حرف تہجی یہاں سے سٹارٹ ہو رہی۔ حرف تہجی مندرجہ ذیل ہیں: الف، ب، پ، ت، ٹ، ث، ج، ج، ح، خ، د، ڈ، ذ، ر، ڑ، ز، ژ، س، ش، ص، ض، ط، ظ، ع، غ، ف، خ، ق، گ، ل، م، ن، و، ی۔ یہ ہے یا۔ حروف کی آوازوں اور ان کی تحریری شکلوں کا نام علم ہجا ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ علم ہجا کہتے ہیں۔ حروفوں کی آوازوں اور ان کی تحریری شکلوں کا نام کیا ہے؟ حروف ہجا ہے۔ یہ امپورٹنٹ ہو سکتا ہے۔ حروف علت، حروف علت کسے کہتے ہیں یہ دیکھیں گے۔ ایسے حروف جو بعض وقت اعراب کی جگہ استعمال ہوتے ہیں وہ تین ہیں: الف، واو، ای۔ زبر کی جگہ الف، زیر کی جگہ ای اور پیش کی جگہ واو کا استعمال ہوتا ہے۔ اعراب یعنی زبر، زیر، پیش کو علامت علت بھی کہتے ہیں۔ تو یہ رہا مین۔ اگر آپ لوگوں کو ارباب یعنی ارباب کے معنی کیا ہے ایسا دے سکتا ہے، الف، الف، ای، واو، ایسا دے کے بھی پوچھ سکتا ہے کہ اعراب کسے کہتے ہیں، یا پھر یہ دے سکتا ہے کہ علامت علت کون سے ہیں، بلکہ حرف تہجی پوری دے سکتا ہے، یا پھر حرف شمسی، حرف قمری جو ہے ان کے الفاظ بھی دے سکتا ہے۔ اس لیے الف، واو، ای اس کا دھیان میں رکھیں۔ الف، واو، ای کو کیا کہتے ہیں؟ حرف کیا کہتے ہیں؟ الف، واو، ای کو علامت علت کہتے ہیں۔ کس کو؟ الف، واو، ای کو کہتے ہیں۔ تو دیکھیں یہاں پر دیا ہوا ہے باقی حروف صحیح کہلاتے ہیں۔ کیا کہلاتے ہیں؟ حروف صحیح کہلاتے ہیں جو حسب ذیل ہیں۔ تو یہاں پر دیا گیا ہے آپ لوگوں کو۔ تو دیکھیں الف، ب، ت، ث، اس میں الف، ب، ت، ث، ج، ح، خ، الف نہیں دیا اس میں، ب، ت،
ते से, अलिफ नहीं है इसमें, सॉरी, इसमें अलिफ नहीं, ये ऐसे टिक वाला निशान से ऐसा मालूम हो रहा है, यहाँ पर स्टार्ट हो रही, ये अलिफ नहीं है। ये बे ते से, जीम है खे, दाल डाल, क्या बाकी के जो भी हुर्फ है ये पूरे क्या कहला रहे हैं, हुर्फ सही कहला रहे हैं। तो देखिए ये बाकी के जितने भी हैं हुर्फ ये पूरे हैं हुर्फ सही। इस तरह हुर्फ की दो किस्में होती हैं, हुर्फ इल्लत और हुर्फ सही। कौन सी दो हुर्फ हैं, दो किस्में हैं, एक का आकर कौन सा है, हुर्फ इल्लत, और दूसरा आकर हुर्फ सही। ये मेरे चैनल में इसके और भी वीडियोस है, ये ग्रामर के क़वायद के बाकी के, वो भी आप लोग देख सकते हैं। वो इसी बुक्स के ही रिलेटेड मैं वो पोस्ट करी हूँ, अगर वो भी देख सकते हैं तो उसमें से भी आप लोग देख सकते हैं। आई होप कि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, दूसरों तक भी पहुँचाए, क्योंकि उर्दू के बहुत कम है, उर्दू कोई ऐसे नहीं है वीडियोस सर्च करने पर यूट्यूब में तो कहीं भी इतने ज़्यादा मिले नहीं मुझे भी, तो मैं सोची कि वीडियोस अपलोड कर लूँ मैं ही, तो उर्दू से रिलेटेड। तो अगर आप लोगों को पसंद हो तो मेरे वीडियो उसमें अगर और कुछ चाहिए तो उसका कमेंट्स भी कर सकते हैं, आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि कुछ ऐसा कोई वीडियो चाहिए जिससे उर्दू के और मालूमात हासिल हो, ये सब कुछ। मेरे वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।